क्या आपको गलत साबित किया जा रहा है या लोग आपको पागल कहने लग गए हैं या आपने खुद से पूछना शुरू कर दी है कि क्या वाकई मेरी गलती है या कोई मुझसे खेल खेल रहा है। क्या कभी किसी ने आपसे पूछा हो कि तुम हर बात को बढ़ा चढ़ा कर क्यों बयान करते हो, या फिर तुम हमेशा ही हर बात को गलत नज़रिया दे देते हो, हर बात को खुद ही सोच लेते हो, या हर बात को अपनी ही मर्जी के मुताबिक ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं। क्या आपने ऐसे अल्फाज सुने हों और अचानक से आपको पहले तो लोगों की बातों पे यकीन ना हो, लेकिन कुछ अरसे बाद आपने आहिस्ता आहिस्ता अपनी यादाश्त पर, अपने फैसलों पर और अपने किए हुए रद्द अमल पर ये सोचने पे मजबूर होगे कि क्या वाकई मैं गलत हूँ या जैसा लोग कह रहे हैं वैसा ही है। और अगर आपके दिल से अभी ये वीडियो देखते हुए जवाब हाँ आ रहा है कि मेरे साथ ये हो चुका है, तो ये वीडियो आज की आपके लिए है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आमना गफूर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ और मैं अपने चैनल थिंक टैंक विद आमना गफूर पर आपको वेलकम करती हूँ। आज हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो पे बात करेंगे जो कि जिसके बारे में आपने सोशल मीडिया पर, इवन दोस्त अहबाब से भी और अपने वर्क प्लेसेस में भी अक्सर बात करते हुए सुना होगा, जिसका नाम है गैस लाइटनिंग। लेकिन क्या हर इख्तलाफ राय कॉन्फ्लिक्ट गैस लाइटनिंग होता है? बिल्कुल नहीं। आइए इस हकीकत को समझते हैं। फ़र्ज़ करें आपके किसी दोस्त ने वादा खिलाफ़ी की, आपने आपसे वादा किया और उसे तोड़ दिया, और जब आपने उससे कहा कि तुमने ऐसा कहा या ऐसी बात की तो वो बिल्कुल ही मुकर गया अपनी बात से। बिल्कुल ही उसने कहा कि मैंने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं आपसे, या आपको करने को कहा ही नहीं, या आपसे ऐसा कोई वादा नहीं किया। और आपने उससे बार बार कहा कि ऐसा ही था, मैंने तुमसे वादा, तुमने मेरा वादा तोड़ा है या कुछ भी है। लेकिन उसके मुसलसल आपके आपके दोस्त ने उस चीज़ से मुसलसल इनकार किया कि ऐसा तो मैंने कभी कहा ही नहीं और ना किया है, तुम अब खुद ही से सोच रहे हो। और कुछ हफ्तों के बाद आपने अपनी ही बात पर डाउट करना शुरू कर दिया कि क्या वाकई ही मैं अपने आप से कोई बात सोच रहा हूँ और ऐसी बात हुई ही ना हो। आप खुद ही शक में पड़ गए और ये पैटर्न आपका बार बार आपके साथ हो रहा है, तो ये गैस लाइटनिंग हो सकता है। अब सवाल यहाँ ये आता है कि गैस लाइटिंग होती क्या है, व्हाट इज़ गैस लाइटिंग। तो याद रखें, गैस लाइटिंग एक ऐसा नफ्सियाती रवैया है जिसमें एक शख्स आपके एहसासात, हकीकत, आपके सोचने की ताकत, आपकी याददाश्त को इस तरह से चैलेंज करता है कि आप अपने ही किए हुए फ़ैसलों पर शक में पड़ जाते हैं कि क्या वाकई मैंने ऐसा किया या मैंने ऐसा सोचा। और ये एक बार बार दोहराए जाने वाला अमल है, और अगर ये पैटर्न बार बार हो रहा है तो ये फिर गैस लाइटनिंग हो सकता है। याद रखें कि हर किया जाने वाले कोई भी झगड़ा या गलतफहमी जो है वो ज़रूरी नहीं कि वो गैस लाइटिंग हो। ये बार बार दोहराए जाने वाला अमल है, इसलिए इसको बहुत बारीकी से देखना ज़रूरी है। 8 ऐसे साइंस जिनकी वजह से हम बता सकते हैं कि आप गैस लाइटनिंग का शिकार है, वो कौन से हैं। नंबर 1, बात बात पर आप दूसरों से माफ़ी मांगते हैं। अपनी ही नंबर 2, अपनी ही बातों पर शक करते हैं और शक में पड़ जाते हैं खुद ही अपनी सोच में को मैंने क्या, मैं वाकई सही सोच रहा हूँ, क्या मैंने ऐसा किया है, या खुद ही अपनी चीज़ों पे, अपनी सोच पे, अपनी याददाश्त पे शक करने लग जाना। नंबर 3, आप सोचने लग जाते हैं कि क्या गलती वाकई मेरी है। नंबर 4, दूसरा शख्स हर चीज़ का इल्ज़ाम आप पे डाल देता है कि हमेशा गलती तुम्हारी ही है। नंबर 5, आप अपनी ही बात कहने में घबराते हैं और डरते हैं कि कहीं मैं गलत तो नहीं कह रहा है या कुछ भी है। नंबर 6, आपका एतमाद कम होने लग जाता है। नंबर 7, आप हमेशा कंफ्यूज स्टेट में रहते हैं, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि क्या हकीकत क्या है, मुझे समझ ही नहीं आ रहा। बहुत कंफ्यूजन वाली स्टेज हो जाती है जिसमें इंसान को समझ ही नहीं आता। नंबर 8, आप हर चीज़ में दूसरों की तस्दीक के मुंतज़िर होते हैं कि आप उनसे फ़ैसला करवाएं कि क्या मैं सही हूँ क्या गलत हूँ, तो कन्फ्यूजन स्टेट होती है। गैस लाइटनिंग किसी एक वजह की वजूहात के पीछे कोई एक वजह नहीं हो सकती, इसके पीछे बेशुमार वजूहात हो सकती हैं। कुछ लोग इसको जानबूझकर करते हैं, कुछ लोग ताकि वो दूसरों को कंट्रोल कर सकें या अपना कंट्रोल दूसरों पर डाल सकें।
یا پھر کچھ لوگ اپنی ذہنی الجھنوں کی وجہ سے بھی کرتے ہیں کہ انہیں سمجھ ہی نہیں آتا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، اس اپنی ذہنیت میں ہوتا ہے اور دفاعی نظام کے طور پر اسے استعمال کرتے ہیں تاکہ دوسروں کو کنٹرول کریں یا لوگوں سے اپنا بچاؤ کریں۔ تو ڈفرینٹ کنڈیشن ہو سکتی ہیں، تو ہم کسی بھی ایک چیز کے پیچھے اس کا لیبل نہیں لگا سکتے کہ یہ گیس لائٹنگ ہے، اس میں تسلسل یا پھر اثر کا ہونا بہت ضروری ہے، کنسسٹنسی اور افیکٹونیس کا ہونا بہت ضروری ہے، اور پیٹرن کا بار بار ہونا بہت ضروری ہے، تبھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک بندہ گیس لائٹنگ کا شکار ہو رہا ہے اور اس کو گیس لائٹنگ کیا جا رہا ہے۔ اب ایسی کون سی ٹپس ہیں، اگر آپ اس کا شکار ہو چکے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس سے باہر نکلنا بہت ضروری ہے۔ تو کچھ ایسی ٹپس بتاتی ہوں، پریکٹیکل ٹپس جس سے کرنے سے اگر آپ ایسی کسی بھی قسم کی اسکل کا یا نیگیٹیوٹی کا شکار ہو چکے ہیں تو آپ اس سے باہر آ سکتے ہیں۔ نمبر 1، اپنی باتوں کو لکھیں۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو بار بار کنفیوز کیا جا رہا ہے تو بہت اہم واقعات کو لکھیں تاکہ وہ آپ کی ڈائری، جیسے ہم ڈائری لکھتے ہیں، اور ڈائری میں نوٹ ہو جائیں، اور جب آپ کنفیوژن کا شکار ہو تو آپ انہیں دکھا سکیں کہ یا اپنے آپ کو ایک فائنل سٹیج دینے کے لیے کہ یہ میں نے لکھا ہے، آپ اپنے آپ کو ریزلٹ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ یہ تو میں نے کر چکا ہوں، تو پھر مجھے کنفیوژن کس بات کی ہے۔ نمبر 2، اپنے احساسات کی قدر کریں، اپنی فیلنگز کو پریورٹی دیں۔ آپ کے احساسات آپ کے لیے بہت ضروری ہیں، چاہے وہ لوگ اسے اتفاق آپ کے ساتھ کریں یا نہ کریں، اپنی فیلنگز کو پریورٹی دیں۔ نمبر 3، قابل اعتماد لوگوں سے بات کر رہے ہیں، باہر کے نقطۂ نظر سے بات کرنے سے، کسی سے مشورہ کرنے سے کبھی کبھی چیزیں سارٹ آؤٹ ہو جاتی ہیں اور آپ بہت سی کنفیوژن سے بچ سکتے ہیں۔ نمبر 4، اپنی باؤنڈریز کو ترجیح دیں۔ جب آپ اپنے آپ کو ترجیح دینا شروع کر دیتے ہیں تو دوسروں کے شک جو ہیں وہ آپ کو زیادہ نقصان نہیں پہنچاتے۔ یاد رکھیں، جب آپ اپنی یہ جو آواز ہے اس پر یقین رکھتے ہیں تو دوسروں کے بعد آپ کو دیے گئے شک و شبہات یا پھر آپ کو ڈاؤٹس وہ آپ کے لیے بے معنی ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ اپنی آواز پہ یقین کیا کریں۔ اگر آج کی ویڈیو نے آپ کو سوچنے پر مجبور کیا ہے تو جلدی میں کسی کو بھی گیس لائٹر نہ قرار دیں، کسی کو لیبل لگانا اچھی بات نہیں ہے، لیکن اگر ایسا کوئی رویہ مسلسل آپ کو شک میں ڈال رہا ہے تو اپنی ان چیزوں کو سنجیدگی سے لیں، سیریسنیس سے لیں، کیونکہ یہ معاملہ بہت سیریس ہے، اور اپنی باؤنڈریز کو مضبوط کریں، اپنی حدود کو بہت زیادہ اپنے حد تک محدود کر لیں۔ لیکن اگر پھر بھی آپ سے چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی تو پروفیشنل ہیلپ لینا بہت ضروری ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں ٹاکسک ریلیشن شپس یا نارسسٹک پرسنالٹی سے ریلیٹڈ ویڈیو بناؤں تو کمنٹ میں ایک لفظ ضرور لکھیے گا، پارٹ 2، تاکہ مجھے آئیڈیا ہو جائے کہ نیکسٹ ویڈیو میں مجھے کس طرح کی کانفیڈینشیل ویڈیوز کو ڈیٹیل سے بات کرنی ہے۔ باقی اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل تھنک ٹینک ود آمنہ غفور کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ کسی دوسرے کو ایسی مدد کی ضرورت ہو تو اس کو پتہ چلے کہ وہ اس کے ساتھ آخر معاملات کیا ہو رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی شیئر کرنے سے ویڈیو اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنے سے دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ نارسسٹک پرسنالٹی والا شخص کون ہوتا ہے۔ کیا ہر سیلف کانفیڈنٹ جو شخص ہے وہ نارسسٹک ہے، یا یہ صرف سوشل میڈیا کا بنایا ہوا کوئی استعمال کیا ہوا کوئی کھیل ہے؟ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔